बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के मेरा पाकिस्तान मेरा घर स्कीम के बारे में। वो तमाम पाकिस्तानी जो अपना 5 मरले का या 10 मरले का घर बनाना चाहते हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। नेशनल बैंक की जानिब से अपनी पॉलिसी के अंदर चेंजिंग की गई है। अब आप नेशनल बैंक से 5 लाख रुपए से लेकर 27 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं। माहाना किस्त आपकी कितनी बनेगी इसकी तफसील इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, और साथ ही दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगा आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगी जब आपने अप्लाई करना है कर्जे के लिए। और आखिरी नंबर पे मैं आपको बताऊंगा आप बिल्कुल फ्री में ऑनलाइन घर बैठे कैसे कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। दोस्तों आप देख सकते हैं मैं इस वक्त मौजूद हूँ नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। मुकम्मल तफसीलात मेरे सामने अवेलेबल है जो कि स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मेरा पाकिस्तान मेरा घर स्कीम के तहत काफी ज्यादा लोगों को कर्जा दिया जा रहा था। बहुत सी इसमें मुश्किलात आ रही थी उन लोगों को जो कि बेसिक सैलरी लेते हैं, जिनकी तनख्वाह 5,000 रुपया 10,000 रुपया 15,000 रुपया है। तो उनके लिए मसला यह था कि सैलरी स्लिप उनके पास नहीं होती थी या तरह तरह के मसाइल उनके लिए खड़े हो रहे थे। तो अब नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से यह कहा गया है कि वो तमाम पाकिस्तानी जो सरकारी मुलाजिम है जिनकी तनख्वाह 5,000 रुपये तक है वो भी मेरा पाकिस्तान मेरा घर स्कीम के तहत कर्जा ले सकते हैं बहुत ही आसान शरत पर। ठीक है, इसमें जो मार्कअप है अगर आप 5 सालों के लिए कर्जा लेंगे तो आपसे 3% लिया जाएगा। ठीक है, अगर आप 10 साल के लिए कर्जा लेंगे तो फिर आपसे मार्कअप यानी सूद 5% तक लिया जाएगा। ये चीज आपने नोट कर लेनी है। अभी मैं सिर्फ और सिर्फ आपको ये बताऊंगा अगर आप नेशनल बैंक से कर्जा लेंगे तो आपके माहाना इंस्टॉलमेंट कितनी बनेगी इसकी तफसील मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। मेरे सामने स्केड्यूल अवेलेबल है, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूं ताकि आपको भी नजर आए और मुझे भी आसानी हो आपको समझाने में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों अगर आप नेशनल बैंक से 5 लाख रुपया कर्जा लेंगे तो इस पर आपकी माहाना किस्त बनेगी 2773 रुपए। ठीक है, ये चीज आप नोट कर लें। अगर आप सरकारी मुलाजिम हैं या प्राइवेट मुलाजिम हैं, अगर आप नेशनल बैंक से 5 लाख रुपया कर्जा लेंगे तो आपकी माहाना जो इंस्टॉलमेंट है 2,773 रुपए बनेगी। ठीक है, अगर आप नेशनल बैंक से 5 साल के लिए 10 लाख रुपए कर्जा लेंगे तो आपकी माहाना किस्त बनेगी 5,446 रुपए। ठीक है, अगर आप नेशनल बैंक से 15 लाख रुपए कर्जा लेंगे तो आपकी माहाना किस्त बनेगी 8,319 रुपए। अगर आप नेशनल बैंक से 20 लाख रुपए कर्जा लेंगे तो आपकी माहाना किस्त बनेगी 11,092 रुपए माहाना। ठीक है, अगर आप 25 लाख रुपए कर्जा लेंगे तो आपकी माहाना किस्त बनेगी 13,865 रुपए। ठीक है, अगर आप 27 लाख रुपए कर्जा लेंगे नेशनल बैंक से तो 14,974 रुपए आपकी माहाना किस्त बनेगी। ठीक है, ये मैंने तफसील आपको बताई है जब आप 5 साल के लिए कर्जा लेंगे। ठीक है ना, अब हम दोस्तों बात करते हैं 10 साल की। अगर आप नेशनल बैंक से 10 साल के लिए कर्जा लेना चाहते हैं तो उस पर आपकी माहाना किस्त बनेगी कितनी बनेगी वो मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों अगर आप 10 साल के लिए नेशनल बैंक से 5 लाख रुपए कर्जा लेंगे तो आपकी माहाना किस्त बनेगी 3,175 रुपए। अगर आप 10 लाख रुपए कर्जा लेंगे नेशनल बैंक से 10 साल के लिए तो आपकी माहाना किस्त बनेगी 6,351 रुपए। अगर आप 15 लाख रुपया 10 साल के लिए कर्जा लेंगे नेशनल बैंक से तो आपकी माहाना किस्त बनेगी 9,526 रुपए। अगर आप नेशनल बैंक से 20 लाख रुपए कर्जा लेंगे तो आपकी माहाना किस्त बनेगी 12,702 रुपए। अगर आप 25 लाख रुपया कर्जा लेंगे नेशनल बैंक से 10 साल के लिए तो आपकी माहाना किस्त बनेगी 15,877 रुपए। अगर आप 27 लाख रुपया कर्जा लेंगे 10 साल के लिए तो आपकी माहाना किस्त बनेगी 17,147 रुपए। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा रोकूंगा। ये तो मैंने आपको बता दिया है अगर आप 5 साल के लिए कर्जा लेंगे नेशनल बैंक से तो आपकी माहाना किस्त इतनी बनेगी। अगर आप 10 साल के लिए कर्जा लेंगे तो आपकी माहाना किस्त इतनी बनेगी। ये तफसील मैंने आपको बता दी है। जैसा कि दोस्तों इसी टॉपिक के ऊपर मैं आपको 3 से 4 वीडियो बना के दे चुका हूं जिसके अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बता चुका हूं कि मेरा पाकिस्तान मेरा घर स्कीम क्या है, इसका अहलियत का मेयार क्या है, अप्लाई आप कैसे कर सकते हैं, फार्म पुर कैसे कर सकते हैं, ये मुकम्मल तफसीलात मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। ठीक है, अब मैं आपको थोड़ी सी बेसिक डिटेल बता देता हूं ताकि आपको जो जहन है वो क्लियर हो जाए, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छे तरीके के साथ समझ आ जाए। नेशनल बैंक जो है 3 कैटेगरी के तहत आपको कर्जा फराहम करता है।
3 قسمیں ہیں جن میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ نمبر 1 کیٹیگری ہے، اس میں آپ 5 مرلے یا 10 مرلے کے گھر کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ نمبر 2 کیٹیگری میں آپ 5 مرلے یا 10 مرلے کے فلیٹ، اپارٹمنٹ یا پھر آپ گھر بنانا چاہتے ہیں 5 مرلے کا یا 10 مرلے کا، تو اس کے لیے آپ جو ہے قرضہ لے سکتے ہیں۔ نمبر 3 کیٹیگری میں آپ 10 مرلے کے گھر کے لیے قرضہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ آپ کی ماہانہ قسط اتنی بنتی ہے 5 سال کے لیے اگر آپ قرضہ لیں گے یا 10 سال کے لیے، تو یہ میں نے آپ کو پہلی کیٹیگری کے بارے میں بتایا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ دوسری کیٹیگری یا تیسری کیٹیگری کی تفصیل جاننا چاہتے ہیں تو یہ کافی لمبی تفصیل ہے، تو میں آپ کو لنک نیچے ڈسکرپشن کے اندر دے دوں گا، آپ کو اس کو اوپن کرنا ہے لنک کو، اور یہاں کا مکمل تفصیلات کو خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب دوستوں میں آپ کو بتاتا ہوں آپ نے قرضے کے لیے اپلائی کیسے کرنا ہے۔ اپلائی کرنے کا بہت ہی آسان اور سمپل طریقہ کار ہے۔ آپ نے نیشنل بینک کی اس ویب سائٹ کے اوپر آنا ہے، یہاں پہ اپلائی ناؤ کا آپشن آپ کو نظر آ رہا ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ یہاں پہ آپ کو لکھا ہوا نظر آ جائے گا فل آن لائن اپلیکیشن، آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے تو یہ الگ سے آپ کے سامنے فارم آ جائے گا، یہ آن لائن فارم ہے، ٹھیک ہے۔ آپ سے یہاں پہ تفصیل پوچھی جا رہی ہے، اردو کے اندر ساری تفصیل ہے، کوئی انگلش والی یہاں پہ تفصیل اویلیبل نہیں ہے، بالکل آسان طریقہ کار ہے۔ آپ یہاں کے جو صورتحال ہے، جو چیز آپ سے پوچھی جا رہی ہے، آپ اس کو پر کریں اور سبمٹ کے اوپر آپ کلک کر دیں، آپ کا فارم جو ہے سبمٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ ہے آن لائن اپلائی کرنے کے طریقہ کار جو آپ گھر بیٹھے بالکل فری میں اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا طریقہ کار یہ بھی ہے کہ آپ نیشنل بینک کی کسی بھی برانچ میں جا کے اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ انہوں نے فارم دیا ہوا ہے، اپلیکیشن فارم کے اوپر آپ کلک کریں گے تو یہاں پہ ڈاؤن لوڈ اپلیکیشن فارم کا آپشن آپ کے سامنے آ جائے گا۔ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں یہ نیشنل بینک کا آفیشیل فارم ہے، آپ اس کو یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں یا اس کا پرنٹ آپ نکلوا سکتے ہیں۔ یہ 10 صفحات پر مشتمل فارم ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ نے اس کو پر کرنا ہے، پر کرنے کے بعد آپ نے اس کو جمع کروانا ہوگا نیشنل بینک میں۔ یہ فارم پر کرنے کا مکمل طریقہ کار میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں، میرے چینل کے اوپر ویڈیو پڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اب آخری چیز میں آپ کو بتا دیتا ہوں، لسٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو ڈاکومنٹس کی آپ کو ضرورت ہوگی، ٹھیک ہے۔ بہت سے دوست پریشان ہوتے ہیں، سر پتہ نہیں کون سے ڈاکومنٹس آپ بتا رہے ہوتے ہیں، تو میں ساری چیزیں کلیئر آپ کو بتاتا ہوں۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ آپ کو کیا چیز سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ہے، آپ فردن چیزیں پوچھتے رہتے ہیں، اس وجہ سے میں بھی کنفیوز ہو جاتا ہوں۔ تو چند ایک ڈاکومنٹس میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو کہ آپ نے لازمی طور پہ اپنے پاس رکھ لینے ہیں۔ یہ ڈاکومنٹس لازمی طور پہ آپ نے ان کی کاپی کروا لینی ہے، یہ آپ کی درخواست کے ساتھ لگیں گے ڈاکومنٹس، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ انہوں نے کلیئر چیزیں بتا دی ہیں۔ نمبر 1 پہ آپ کے پاس شناختی کارڈ کی کاپی ہونی چاہیے۔ اس کے بعد جہاں پہ آپ گھر بنانا چاہتے ہیں، اگر آپ کی اپنی زمین ہے اس کی رجسٹری آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اگر آپ زمین خریدنا چاہتے ہیں تو وہ پھر LDA یا پھر CDA کی جو اپرووڈ سوسائٹی ہے ان میں سے کوئی سوسائٹی کے اندر آپ گھر لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بھی ان کی شرط ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فردن یہاں پہ کافی زیادہ انہوں نے ڈاکومنٹس بتائے ہیں۔ یوٹیلٹی بل کی کاپی کی آپ کو ضرورت ہوگی، رینٹ ایگریمنٹ کی آپ کو ضرورت ہوگی، بینک سٹیٹمنٹ کی آپ کو ضرورت ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ سیلری سلپ کی آپ کو ضرورت ہوگی، امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ کی آپ کو ضرورت ہوگی۔ آپ کی ایج جو ہے یہاں پہ انہوں نے مینشن کی ہے کہ آپ کی ایج جو ہے 18 سال سے زیادہ ہونی چاہیے۔ اس کے بعد یہاں پہ انہوں نے مینشن کی ہے اگر آپ بزنس مین ہیں تو آپ کے پاس بزنس پروف ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری ڈیٹیل یہاں پہ انہوں نے مینشن کر دی ہے، آپ یہاں اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ میں نے بیسک ساری چیزیں آپ کو بتا دی ہیں، ٹھیک ہے آلریڈی۔ تو یہ چند ایک ڈاکومنٹس ہیں جو کہ آپ نے اپنی اپلیکیشن کے ساتھ لگانے ہوں گے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد آپ آن لائن بھی فارم پر کر سکتے ہیں، آف لائن بھی آپ فارم پر کر سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کا بیسیکلی مقصد یہ تھا، آپ کو میں نے بتانا یہ تھا کہ آپ اگر نیشنل بینک سے قرضہ لیتے ہیں تو نیشنل بینک نے اپنی پالیسی کے اندر چینج کی ہے، آپ 5 لاکھ روپے سے لے کر 27 لاکھ روپے تک قرضہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کم از کم 5 لاکھ روپیہ، زیادہ سے زیادہ 27 لاکھ روپیہ۔ اس پر آپ کی ماہانہ قسط کتنی بنتی ہے وہ تفصیل کے ساتھ میں آپ کو بتا چکا ہوں، ٹھیک ہے دوستو۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھے ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر